ड्रामा सीरियल मेहरा की अगली किस्त वाकई धमाके से कम नहीं होगी। अब कहानी उस मोड़ पर पहुंचने वाली है जहां आर्मिन बीबी के बुरे दिन बाकायदा शुरू हो जाते हैं। आने वाले किस्त में आर्मिन का वो सच भी सबके सामने आ जाएगा जो वो मुद्दतों से छुपा रही थी, और साबित हो जाएगा कि गोदाम में आग लगाने के पीछे उसी का हाथ था। इसके साथ साथ अलीजे की वो चाल भी उल्टी पड़ने के बजाय उल्टा आर्मिन के खिलाफ एक मजबूत सबूत बनकर सामने आएगी, जिसके नतीजे में अब आर्मिन बीबी सीधी जेल के दरवाजे तक पहुंचने वाली है। पुलिस उसको गिरफ्तार करने पहुंचेगी तो दूसरी तरफ अलीजे अपनी एक बड़ी गेम खेलने के लिए तैयार खड़ी होगी, क्योंकि वो आर्मीन और उसके घर की बर्बादी के सफर का पहला कदम उठा चुकी है। अब असल सवाल ये है कि क्या दाइम वाकई अलीजे का मेहरा बन चुका है या वो दिल से नम्रा से मोहब्बत करता है। ये सब जानने से पहले अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले। अब जैसे ही अलीजे की चालाकी काम आई, उसने निम्रा को समझा दिया कि अगर वो वाकई अपनी जिंदगी बेहतर करना चाहती है तो पहले उसे खुद सच्चाई का सामना करना होगा। अलीजे ने उसे कहा कि हिम्मत करके अपने घर वालों को सब कुछ बताओ, वरना तुम्हारी माँ ने तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। निम्रा को भी आखिरकार बात समझ आ गई और उसने तमाम हकीकत अपने घर में खोल कर रख दी। ये सुनते ही फरीद ना सिर्फ उसके साथ खड़ा हो गया, बल्कि अलीजे की बातों से मुतासर होकर हमजा ने भी निम्रा का भरपूर साथ देने का फैसला कर लिया। इसी के नतीजे में अब फरीद ने दाइम से कह दिया है कि वो अपनी फैमिली के साथ बाकायदा रिश्ता लेकर आए। लेकिन ये बात दो लोगों को सख्त नागवार गुजरी है। पहला तो आर्मीन है जो किसी सूरत निम्रा की खुशी बर्दाश्त नहीं कर पा रही, और दूसरा वो शख्स है जिसका अपना किरदार और रिकॉर्ड किसी के सामने ढका छुपा नहीं, जो खुद हर दूसरे दिन पार्टियों में जाकर अपनी बीवी को धोखा देता है। वही शख्स अब स्टेटस का बहाना बनाकर कह रहा है कि ये रिश्ता उनके मेयार के काबिल नहीं। सिकंदर शायद भूल गया है कि हरीशा उसे अच्छी तरह जानती है और उसे उससे मिला ही क्या, सिर्फ धोखा और मुसलसल चीटिंग। इसके बावजूद वो दूसरों पर उंगली उठाता है, जबकि हकीकत ये है कि बाज़ औक़ात जितना इंसान ज्यादा स्टेटस दिखाता है वो उतना ही घटिया किरदार भी रखता है, और उसकी बेहतरीन मिसाल खुद सिकंदर है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हमजा और फरीद दोनों को इस रिश्ते में कोई मसला नजर नहीं आ रहा, बल्कि अगर देखा जाए तो सारा क्रेडिट अलीजे को जाता है, जिसकी वजह से घर में ये तब्दीली आई है। लेकिन यही बात आर्मीन के लिए अब नाकाबिले बर्दाश्त बन चुकी है। उसे यकीन ही नहीं हो रहा कि फरीद ने दाइम को घर बुलाने की इजाजत कैसे दे दी, और अब वो दिल में ये प्लान बना रही है कि किसी तरह दाइम को घर बुलाकर उसकी बेइज्जती करे, उसे धक्का देकर बाहर निकाल दे, और फरीद और हमजा को कानों कान खबर भी ना हो। अरमीन अब ये दलीलें दे रही है कि उसने अपने दोनों बेटों की शादियां उनकी पसंद से कर दी, और हमजा के मामले में तो वो पहले एक कड़वा घूंट पी चुकी है, लेकिन नम्रा के लिए वो किसी सूरत ऐसा समझौता नहीं करेगी। अरमीन का कहना है कि नम्रा की शादी अपनी मर्जी से ही करेगी, चाहे इसके लिए उसे कोई भी हद क्यों ना पार करनी पड़े। उसे हैरत है कि फरीद ने दाइम जैसे लड़के को, जिसे वो मिडिल क्लास और घटिया समझती है, घर कैसे बुला लिया। उसके मुताबिक दाइम के और इनके घराने के स्टेटस में कोई मेल ही नहीं। अब चूंकि कल दाइम घर आने वाला है, अरमीन ने तहैया कर लिया है कि कुछ ऐसा करे कि फरीद साहब उसे पसंद ना कर सके और रिश्ता वही खत्म हो जाए। इसके लिए सबसे अहम शर्त जो वो तय कर रही है वो ये है कि फरीद और हमजा घर पर मौजूद ना हो। अगर वो दोनों घर पर नहीं होंगे तो वो खुद ही दाइम से निमट लेगी और उसे घर से निकाल बाहर करेगी। अरमीन अब किसी भी कीमत पर नम्रा की शादी दाइम से होने नहीं देना चाहती, और इसीलिए वो अपनी अगली चाल सोचने में लगी हुई है। इसी सारी टेंशन के बाद अरमीन के जहन में एक नया आइडिया आता है। वो फौरन अपना बैग उठाती है, सीधी इस आदमी के पास पहुंचती है जिसे वो पहले भी अपने गंदे कामों में इस्तेमाल करती रही है। वहाँ वो उसे पैसे देती है और साफ कह देती है कि उसे हमजा के गोदाम में आग लगानी है, ताकि हमजा और फरीद फौरी तौर पर वहाँ भाग जाएं और उसे घर में अकेले कुछ अहम काम निपटाने का मौका मिल जाए। अरमीन अपनी चाल तो चल देती है, लेकिन उसे अंदाजा ही नहीं कि इसके इन कदमों के कितने खतरनाक नतीजे उसे बहुत जल्द भुगतने पड़ेंगे। अब वो आदमी वक्त जाया नहीं करता और ठीक उसी वक्त पर जाकर हमजा के गोदाम में आग लगा देता है। दूसरी तरफ घर में सब लोग दाइम के आने के इंतजार में टेबल पर बैठे होते हैं, लेकिन जैसे इंतजार लंबा होने लगता है, हमजा को कॉल आती है कि उसके गोदाम में आग लग चुकी है। हमजा घबराकर फौरन फरीद को बताता है कि उन्हें अभी फौरन निकलना होगा। दोनों जल्दी जल्दी गोदाम की तरफ रवाना हो जाते हैं। गोदाम पहुंचकर वो देखते हैं कि वाकई बहुत बुरी तरह से आग लगी हुई है। इसी दौरान अलीजे का फोन हमजा को जाता है। वो परेशानी से पूछती है कि आप लोग कब तक वापस आएंगे, क्या कोई संजीदा मसला है।
حمزہ حقیقت بتاتا ہے کہ ہاں آگ بہت خطرناک ہے اور ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی نے جان بوجھ کے اس سب کیا ہے۔ وہ علیزے سے کہتا ہے کہ نمرا کو کہہ دیں کہ ابھی دائم کو آنے سے روک دیں، جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا وہ اسے مل نہیں پائیں گے۔ علیزے فون رکھتی ہے تو اسی لمحے ارمین فرید کو کال کرتی ہے تاکہ اپنے ہی کیے کا نتیجہ جان سکے۔ وہ پوچھتی ہے کہ وہاں کیا صورتحال ہے۔ فرید انتہائی سنجیدگی کے ساتھ بتاتا ہے کہ بہت بری طرح آگ لگی ہے اور صاف محسوس ہوتا ہے کہ یہ سب کوئی جان بوجھ کر گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے FIR درج کروا دی اور پولیس تحقیقات کرے گی۔ بہت جلد یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آخر یہ گھٹیا حرکت کس نے کی ہے اور کس نے ان سے دشمنی نکالی ہے۔ یہ سب سن کر تو آرمین کے سانس ہی پھولنے لگتے ہیں۔ اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس کی یہ حرکت اتنی بڑی شکل اختیار کر لے گی کہ بات اس کی اپنی جان تک پہنچ سکتی ہے۔ اگر پولیس واقعی اس معاملے میں پڑ گئی تو بہت جلد آرمین بی بی کی سچائی سب کے سامنے کھل سکتی ہے۔ مگر اس وقت وہ ان سب باتوں کو ایک طرف رکھ کر اپنی پوری توجہ صرف ایک چیز پر رکھتی ہے، دائم اور اس کے گھر والوں کو بے عزت کر کے گھر سے نکال دینا۔ ادھر علی سے جیسی صورتحال جانتی ہے فوراً بھاگتی ہوئی نمرا کے پاس پہنچتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ ابھی کے ابھی دائم کو منع کر دو۔ وہ بتاتی ہے کہ حمزہ کا فون آیا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ معاملہ بہت خراب ہے، اس لیے بہتر ہے کہ دائم کو کہہ دو کہ 2-3 دن رک جائے، جب سب کچھ نارمل ہو جائے تب اسے گھر بلایا جائے گا۔ علی سے یہ بھی بتاتی ہے کہ اس وقت گھر میں کوئی مرد موجود نہیں، صرف سکندر اور آنٹی ہیں، اور نمرا اچھی طرح جانتی ہے کہ دونوں کبھی بھی اس رشتے کے لیے ہاں نہیں کریں گے۔ نمرا یہ سب سنتے ہی فون کر کے دائم کو منع کر دیتی ہے۔ یوں آرمین بی بی کی ساری تیاری اور ساری پلاننگ پر پانی پھر جاتا ہے۔ اب وہ نہ تو نمرا سے کچھ کہہ سکتی ہے کیونکہ اگر وہ برا منائے گی یا زیادہ بات کرے گی تو نمرا فوراً سمجھ جائے گی کہ اس کی ماں کا اصل مقصد کیا تھا، دائم اور اس کے گھر والوں کی بے عزتی کرنا۔ اب آرمین ایک نئے خوف میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ اسے احساس ہو رہا ہے کہ دائم کو روک کر اس نے وقتی طور پر تو مسئلہ حل کر لیا، مگر جو گندی حرکت وہ کر رہی ہے اگر اس کا راز کھل گیا تو وہ بہت برے طریقے سے پھنس سکتی ہے۔ دوسری طرف علیزہ اور فرید کی گودام میں آگ لگ چکی ہے، لیکن سکندر کو اس سے ذرا برابر دلچسپی نہیں۔ اسے اس آگ سے کوئی تعلق ہی نہیں، جیسے اس کا اس گھر یا اس خاندان کی کسی چیز سے کوئی تعلق رہا ہی نہ ہو۔ اسی دوران سکندر بھی اپنی طرف سے کوششیں تیز کر دیتا ہے۔ وہ عریشہ کو فون کر کے اسے منانے کی کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ عریشہ میں کل تمہیں لینے آ رہا ہوں، تیار رہنا۔ مگر عریشہ پہلے جیسی نہیں رہی۔ وہ تھکے ہوئے لہجے میں جواب دیتی ہے کہ ہمارے درمیان اتنے فاصلے آ چکے ہیں کہ اب اسے نہیں لگتا کہ وہ دونوں کبھی بھی دوبارہ اکٹھے رہ سکیں گے۔ سکندر فوراً جواب دیتا ہے کہ یہ فاصلہ لائی کس نے ہے عریشہ، تم ہی تو لے کر آئی ہو، اب بس یہ دوریاں ختم کر دو، میں کل آ رہا ہوں تمہیں لینے۔ یہ کہہ کر وہ کال کاٹ دیتا ہے۔ فون بند ہوتے ہی عریشہ کی پریشانی مزید بڑھ جاتی ہے۔ اسے اس حال میں دیکھ کر اس کی ماں اس کے پاس آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ آخر مسئلہ کیا ہے۔ عریشہ سچائی بتاتی ہے کہ سکندر کا فون تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ وہ کل اسے لینے آ رہا ہے۔ یہ سنتے ہی عریشہ کی ماں سخت لہجے میں کہتی ہے، ہرگز نہیں، جو حقیقت مجھے سکندر کے بارے میں پتہ چلی ہے اس کے بعد میں تمہیں کبھی بھی اس کے ساتھ جانے نہیں دوں گی۔ تم ابھی اسے صاف منع کر دو کہ تم اس سے ساتھ اب کبھی نہیں جاؤ گی، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ لیکن یہاں معاملہ اتنا سیدھا ہی نہیں ہے۔ صاف نظر آ رہا ہے کہ عریشہ اب اپنی ماں کی بات ماننے کے موڈ میں نہیں ہے۔ اسے سب کچھ پتا ہونے کی باوجود، یہ جاننے کے باوجود کہ سکندر کتنا بڑا چیٹر ہے، پھر بھی اس کے دل میں ابھی بھی محبت کی جگہ باقی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ عریشہ شاید سکندر کو ایک اور موقع دینے کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ محبت کا بھوت اس سے ابھی تک پوری طرح سے سوار ہے۔ آخر کار اس رشتے کا انجام وہی ہونے والا ہے جو شروع دن سے نظر آ رہا تھا۔ عریشہ خود اپنے ہاتھوں سے سکندر کو چھوڑ دے گی اور طلاق بھی لے گی، کیونکہ چاہے آسمان زمین پر آ گرے یا زمین آسمان پر چلی جائے، سکندر اپنی گھٹیا حرکتوں سے باز نہیں آنے والا۔ اس کی زندگی میں لڑکیاں آتی رہیں گی، جاتی رہیں گی، اور اس کی نظر میں عریشہ کی کبھی کوئی اہمیت تھی ہی نہیں۔ یہ حقیقت بس عریشہ کو سمجھنے میں دیر ہو رہی ہے۔ جیسے ہی اسے اصل حقیقت کا ادراک ہوگا، وہ خود ہی یہ رشتہ ختم کر کے اپنے گھر واپس چلی جائے گی۔ اور پھر جب اسے یہ بھی پتا چلے گا کہ سکندر نے اس کا گھر بھیج دیا ہے، تو اس کے بعد عریشہ اور اس کی ماں سکندر کی اتنی بری طرح بینڈ بجائیں گی کہ وہ بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا کہ اس نے کس کے ساتھ پنگا لیا تھا۔ لیکن یہاں اصل بینڈ سکندر کی نہیں، ارمین کی بجنے والی ہے۔ ایک طرف علیزے نے اس کے خلاف انکوائری مٹوا دی ہے اور دوسری طرف ارمین نے خود ہی اپنے گلے میں پھندا ڈال دیا ہے، اپنے ہی بیٹے کے گودام میں آگ لگوا کر۔ اب یہ آگ صرف گودام میں نہیں لگی بلکہ ارمین کی پوری زندگی میں لگ چکی ہے۔ حمزہ اور فرید اس معاملے کو انتہائی سنجیدگی سے لے رہے ہیں اور پولیس بھی پوری طاقت کے ساتھ تفتیش میں لگی ہے۔
बहुत जल्द पुलिस के हाथ सबूत लगने वाले हैं और जब वो अरमीन के मोहरे पर पहुंचेंगे तो पूरा खेल खुलकर सामने आ जाएगा कि ये सब अरमीन नहीं करवाया था। मुझे तो लगता है कि अब ज्यादा देर नहीं, पुलिस इंस्पेक्टर सीधा अरमीन के घर पहुंचेगा, दरवाजे पर खड़ा होकर अरेस्ट वारंट दिखाएगा और इसे बताएगा कि न सिर्फ गोदाम में आग लगाने के सबूत मिल चुके हैं बल्कि इंक्वायरी के दौरान बाकी तमाम गंद भी सामने आ चुका है। अब जो कुछ होने वाला है वो अरमीन के बस में नहीं, कानून उसके पीछे आ चुका है। अब जो प्लान अलीजे ने बनाया है वो इतना तगड़ा है कि आर्मीन के लिए कोई भी बचने का रास्ता बाकी नहीं रह जाएगा। पुलिस आर्मीन को गिरफ्तार करके ले जाएगी और ये मंजर देखकर सबसे ज्यादा खुशी अलीजे को होगी। मुझे तो लगता है कि वो खड़ी होकर ताली बजाएगी और आर्मीन से कहेगी, आप मेरे पीछे थी ना, आपने मेरा बहुत नुकसान किया, अब मैं इस नुकसान की भरपाई करने के लिए जो करूंगी आप इसे सालों याद रखेंगी। अगर सिकंदर, हमजा और फरीद को ये हकीकत पता चल गई कि आर्मीन ने उनके गोदाम में आग लगाई थी तो शायद वो एक मौके पर आकर आर्मीन को माफ भी कर दें और अपनी एफआईआर वापस ले ले। लेकिन अब जो इंक्वायरी अलीजे ने आर्मीन के खिलाफ बिठाई थी उसका डेटा और जितने भी सबूत हैं, जब सबका तज्जिया मुकम्मल हो जाएगा तो आर्मीन के लिए जेल से बाहर निकलना काफी मुश्किल हो जाएगा। यूँ लगता है कि आर्मीन के लिए ये सब कुछ एक लंबी, मुश्किल और महंगी सजा बनकर आने वाला है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? कमेंट्स में जरूर बताएं और ऐसे ड्रामाई और दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।